सोचिए एक ऐसी दुनिया जहां हक का नाम लेने वाला सिर्फ एक आदमी हो, जहां सदियों से गुनाह रिवायत बन चुका हो और आसमान से रहमत के बजाय अज़ाब की तैयारी हो रही हो। सोचिए एक नबी तन्हा बीच बयाबान के लकड़ी काट रहा है। लोग हंस रहे हैं, मजाक उड़ा रहे हैं और पूछ रहे हैं, रेगिस्तान में कश्ती, पानी कहाँ है? लेकिन वो जानता है जो कोई और नहीं जानता। क्योंकि जब अल्लाह का फैसला होता है तो समंदर ज़मीन से निकलते हैं और आसमान बरसने लगता है। ये वाक़या है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का और उस कश्ती का जो सिर्फ लकड़ी की नहीं, ईमान की बुनियाद पर बनी थी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम इंसानी तारीख़ के उन पहले रसूलों में से हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने शिर्क के ख़िलाफ़ भेजा। ये वाक़या सिर्फ एक तूफ़ान का नहीं, ये वाक़या है सब्र का, दावत का, इनकार का और फिर अल्लाह के फ़ैसले का। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल तक अपनी कौम को समझाया, दिन में भी, रात में भी, आवाज़ उठाकर भी और चुपके से भी। मगर जब हक का इनकार हद से गुज़र जाए तो फिर अल्लाह का अज़ाब सिर्फ वार्निंग नहीं होता, यकीन होता है। कुरान करीम में अल्लाह फरमाता है, और यकीनन हमने नूह को उसकी कौम की तरफ भेजा और वो उनमें 1000 साल से 50 कम साल तक रहा। ये वो ज़माना था जब इंसानी फितरत अभी ताज़ा थी, मगर इबादत में बिगाड़ आ चुका था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद लोग आहिस्ता आहिस्ता बुज़ुर्गों की तस्वीरों और बुतों को इबादत का ज़रिया बनाने लगे। वद, सुवा, यागूत, याऊक और नसर, ये सिर्फ नाम नहीं थे, ये शिर्क की पहली निशानियां थीं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम इस कौम के बीच खड़े हुए और कहा, सिर्फ अल्लाह की इबादत करो, मैं तुम पर एक दर्दनाक दिन के अजाब से डरता हूँ। लेकिन कौम का जवाब था, तुम हम जैसे ही हो, तुम पर कौन ईमान ले? यहाँ से इनकार की कहानी शुरू होती है। चंद लोग जो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बात सुन रहे थे, सरदारों ने उन्हें भी गुमराह करना शुरू कर दिया। कुरान करीम में अल्लाह फरमाता है, और उन्होंने कहा, अपने माबूदों को कभी ना छोड़ना, ना वद को, ना सुआ को, ना यागूत को, ना याऊक को और ना नसर को, और उन्होंने बहुत से लोगों को गुमराह कर दिया। 950 साल, सोचिए इतना लंबा वक्त। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कभी उम्मीद नहीं छोड़ी। उन्होंने अल्लाह से फरियाद की, या रब, मैंने अपनी कौम को दिन रात दावत दी, लेकिन हर दावत पर लोग अपनी उंगलियां कानों में डाल लेते, कपड़े ओढ़ लेते और मुंह मोड़ लेते। सिर्फ कुछ गरीब और कमज़ोर लोग ईमान लाए, लेकिन सरदारों का जवाब एक ही था, अगर तुम साचे होते तो हम तुम्हारे साथ होते। ये गुरूर था, ये इम्तिहान था। कुरान करीम में आता है, नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरे रब, मैंने अपनी कौम को रात और दिन दावत दी, मगर मेरी दावत ने उन्हें भागने के सिवा कुछ और ना दिया, और जब भी मैंने उन्हें बुलाया था कि तू उन्हें बख्श दे, उन्होंने अपनी उंगलियां कानों में डाल ली और अपने कपड़े अपने ऊपर डाल लिए। और फिर अल्लाह ने कहा, अब तुम्हारी कौम में से सिर्फ वही ईमान लाएगा जो ला चुका है। यानी दावत का दरवाज़ा बंद। फिर हुक्म हुआ, हमारी निगरानी में और हमारे हुक्म से एक कश्ती बनाओ।
نہ سمندر نہ ندی، صرف ریگستان۔ حضرت نوح علیہ السلام لکڑی کاٹنے لگے، کشتی بننے لگی۔ یہ کشتی صرف لکڑی کی نہیں تھی، یہ صبر، یقین اور اطاعت کا نتیجہ تھی۔ قرآن کریم میں اللہ فرماتا ہے، اور نوح کی طرف وحی کی گئی کہ اب تمہاری قوم میں سے صرف وہی ایمان لائے گا جو پہلے ایمان لا چکا ہے، اور ہماری نگرانی میں اور ہمارے حکم سے کشتی بناؤ، اور جب بھی اس کی قوم کے سردار اس کے پاس سے گزرتے وہ اس کا مذاق اڑاتے۔ रेगिस्तान में कश्ती, पानी कहाँ है? اللہ نے نشانی بتائی، جب تندور سے پانی ابلنے لگے، اور پھر وہ دن آ گیا، زمین پھٹنے لگی، آسمان برسنے لگا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے ہر قسم کے جانوروں اور پرندوں کا ایک جوڑا کشتی میں داخل کیا، اور ساتھ ہی ایمان والوں کو بھی۔ قرآن کریم میں اللہ فرماتا ہے، تو ہم نے آسمان کے دروازے کھول دیے مسلسل برسنے والے پانی کے ساتھ، اور زمین سے چشمے پھوڑ دیے، پھر پانی اس فیصلے پر اکٹھا ہو گیا جو پہلے سے مقرر تھا۔ جب کشتی چلی تو نوح علیہ السلام کا بیٹا ایک چٹان پر جا بیٹھا۔ نوح علیہ السلام نے اسے پکارا، बेटा, हमारे साथ आ जाओ, لیکن جواب آیا، मैं बात पर चढ़ जाऊंगा। یہ صرف الفاظ نہیں تھے، یہ کھلی سرکشی تھی۔ نوح علیہ السلام نے کہا، अल्लाह के सिवा आज कोई पनाह नहीं। قرآن کریم میں اللہ فرماتا ہے، یہاں تک کہ جب ہمارا حکم آ گیا اور تندور سے پانی ابلنے لگا، اس نے کہا، میں کسی پہاڑ کی پناہ لے لوں گا جو مجھے پانی سے بچا لے گا۔ نوح نے کہا، آج اللہ کے حکم سے کوئی بچانے والا نہیں۔ پھر طوفان اپنی انتہا پر پہنچ گیا، پانی پہاڑوں سے اوپر، لہریں گھروں سے زیادہ بلند، اور پھر ایک لہر آئی اور بیٹے کو بہا لے گئی۔ اللہ کے نام سے کشتی چلتی رہی۔ یہ صرف ایک سزا نہیں تھی، یہ انسانیت کا ری اسٹارٹ تھا۔ اور پھر اللہ نے حکم دیا، زمین اپنا پانی نگل لے، اے آسمان رک جا۔ کشتی جوڑی پہاڑ پر تھمی، تمام اہل ایمان اور جانوروں نے زمین پر قدم رکھا، اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ قرآن کریم میں اللہ فرماتا ہے، اور کہا گیا، اے زمین اپنا پانی نگل لے، اور اے آسمان رک جا، اور کشتی جوڑی پہاڑ پر آ کر ٹھہر گئی۔ حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ صرف ایک واقعہ نہیں، یہ پیغام ہے صبر کا، ایمان کا اور اطاعت کا۔ یہ بتاتا ہے کہ نسب، مال اور طاقت اللہ کے فیصلے کے سامنے کچھ نہیں۔ آج بھی دنیا اسی غرور میں ہے، صرف بت بدل گئے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ اگر آج کشتی بنتی تو ہم کس طرف ہوتے، حق کے ساتھ یا باطل کے ساتھ؟ قرآن کریم میں اللہ فرماتا ہے، جب پانی حد سے بڑھ گیا تو ہم نے تمہیں کشتی میں سوار کر دیا تاکہ ہم اس واقعے کو تمہارے لیے ایک یاد اور نصیحت بنا دیں۔
امید کرتا ہوں اس سیریز کی یہ ویڈیو بھی آپ کو بھرپور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، کامنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کریں اور چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔